अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त रात के 9:25 हुए हैं। सौराब बरकत आपसे मुखातिब है। मशरक़ वस्ता से, मिडिल ईस्ट से, अपने हरमुज़ से नाज़रीन जो खबरें आ रही हैं वो खबरें इंतहाई परेशान कुन हैं, वो खबरें खौफनाक हैं और वो खबरें ठीक नहीं हैं, बल्कि वहां से जो फुटेजेस आ रही हैं वो और ज्यादा परेशान कुन हैं। मिसाइल चल गए नाज़रीन, ईरान ने अमेरिकन बैरी बेडू के ऊपर खुद से अटैक किया और उन्हें वार्निंग दी है कि भाई स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के ऊपर, इस नाले की तरफ, इस पानी की तरफ नहीं आना। ईरान ने अपनी तरफ से मैप भी जारी कर दिया है और उन्होंने दोनों तरफ से डिक्लेयर कर दिया कि यह हमारी जमीन है, यह हमारी जगह है, ये पानी हमारा है, इसके ऊपर हमारा कंट्रोल होगा। और वो इसे अपनी सॉवरेनिटी तस्वुर कर रहे हैं, यानी कि ये अब हम हैं। दैट्स इट। ईरान ये बड़ा वादे कर चुका है। फिर नाज़रीन चंद घंटों के अंदर यूएई, मुत्तहिदा अरब अमारात हिट हुआ है, दुबई हिट हुआ है, लिहाजा सूरत हाल मिडिल ईस्ट के अंदर नाज़रीन बहुत ज्यादा खराब हो गई है। प्रोपोर्शन नाज़रीन ऑब्वियसली वही है, फार्मूला भी वही है। एक तरफ सुपर पावर खड़ी है, अमेरिका खड़ा है। अमेरिका दुनिया की जदीद तरीन और बड़ी तगड़ी नाज़रीन मिलिट्री है, बड़ा तजुर्बा है इन्हें जंगे लड़ने का, बड़ी लंबी लंबी वॉर्स जंगे इन्होंने लड़ी हैं। बल्कि अमेरिका के बारे में कहा जाता है कि वाशिंगटन अगर छींक लेता है तो पूरी दुनिया को नजला हो जाता है। यानी अमेरिका सोचता है या प्लान करता है तो पूरी दुनिया में थरथरी मच जाती है। अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसीज और इनकी बेसिस पूरी दुनिया में मौजूद हैं। तो एक तरफ नाज़रीन सुपर पावर खड़ी है और दूसरी तरफ ईरान खड़ा है, एक ऐसा मुल्क जिसके ऊपर 47 सालों से पाबंदियां हैं, एक ऐसा मुल्क जिसके साथ जंग का आगाज ही उसकी टॉप की पूरी लीडरशिप को शहीद करने से हुआ, एक ऐसा मुल्क नाज़रीन जिसके 6000 साल पुरानी एक तारीख है, जो एक सिविलाइजेशन है, जो एक तहजीब है, जिनका ताल्लुक इल्म के साथ, रूल्स के साथ, रेगुलेशंस के साथ, आइन के साथ, कॉन्स्टिट्यूशन के साथ, लिखने के साथ, पढ़ने के साथ, म्यूजिक के साथ, जिनकी एक बड़ी लंबी नाज़रीन तारीख है, जो जंगजू लोग हैं, जो बड़े बहादुर लोग हैं, जो बड़े गैरतमंद लोग हैं, जो बड़े दिलेर लोग हैं। लिहाजा नाज़रीन ये बात बड़ी क्लियर है, ऑब्वियस है कि अगर ईरान मजीद सर्वाइव कर जाता है, एक और अमेरिकन अटैक को सर्वाइव कर जाता है, तो ये एक और ह्यूमिलिएशन होगी, तज़ीक होगी अमेरिका की सुपर पावर की, और वो मजीद कमजोर होगा। अब नाज़रीन यहां पर एक मसला है, उसके बाद ये खबरों की तरफ आते हैं। मसला ये है, इससे पहले जब अमेरिकन चमचे ने, इजराइल ने ईरान के ऊपर हमला किया और ईरान और इजराइल की कन्फ्रंटेशन हुई, तो हमने देखा कि जब इजराइल की जो आयरन डोम था, जो उनका सिक्योरिटी सिस्टम था, जब उसे ईरान ने पियर्स करना शुरू कर दिया, ईरान के मिसाइल अंदर जाने शुरू हो गए, तो अमेरिका अपना B-2 बॉम्बर लेकर आ गया, दुनिया का सबसे खौफनाक और सबसे महंगा तरीन तैयारा, और आकर उन्होंने आसमानों से बॉम्ब मारे और जमीनों के नीचे तक बिल्कुल उन्होंने तबाही और बर्बादी फैला दी। तो अमेरिका ने फौरन दुनिया को बताया जी B-2 बॉम्बर गया और इसने तबाही फैला दी। लिहाजा अमेरिका ने अपने तौर पर विन डिक्लेयर करके अमेरिका वहां से चला गया। अब नाज़रीन इस तरह का गिमिक डोनाल्ड ट्रंप यहां पर नहीं खेल सकता, और ये सबसे बड़ा मसला भी है, क्योंकि यहां पर आप कवर अप नहीं कर सकते चीजों को। भाई एक नाला बंद है, पानी बंद है, और वहां से आपने खुलवाना है, आपने हॉर्मुज़ को, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को आपने खुलवाना है। और खुलवाने का मतलब यह है कि 2000 के करीब नाज़रीन बहरी जहाज वहां पर फंसे हुए हैं, 22,000 के करीब नाज़रीन उनका जो क्रू या उनके मेंबर्स हैं वो वहां पर फंसे हुए हैं। इसके अंदर ऑयल टैंकर शामिल हैं, इसके अंदर कार्गो शिप्स शामिल हैं। लिहाजा अमेरिका की विन इसी में होगी कि वो कार्गो शिप्स वहां से गुजरे हैं, बहरी जहाज वहां से गुजरे हैं, वो ऑयल टैंकर्स वहां से गुजरे हैं, वो शिप्स वहां से गुजरे हैं। अब ये नाज़रीन झूठ तो नहीं बोला जा सकता ना, जहाज गुजरेगा तो दुनिया देखेगी। इस तरह तो नहीं हो सकता कि ट्रंप को रात की तारीकी में ट्रंप कहे जी देखें जी अपना हॉर्मुज़ खुल गई। खुलने का मतलब यह है कि वाकईतन वहां से जहाज गुजरेंगे, वहां से एक प्रोसेस होगा, वहां से ट्रेड दोबारा से शुरू हो जाएगी। लिहाजा ट्रंप को, अमेरिका को नाज़रीन यहां से निकलना, या यहां पर एक डील या यहां पर एक विन सिक्योर करना, यह शायद अमेरिकन हिस्ट्री की, अमेरिकन तारीख की सबसे खौफनाक चीज बन चुकी है। दो चीजें नाज़रीन, दो ऑप्शन है, दो चॉइसेस अमेरिका ये ट्रंप के पास बड़े क्लियर है। या तो नाज़रीन बैड, वर्स्ट, एक्सट्रीम वर्स्ट की तरफ अमेरिका चला जाए और खौफनाक किस्म का टकराव कर, यानी बिल्कुल तबाही और बर्बादी फैला दे, और उस लेवल पर चला जाए कि ना वो वियतनाम में गया, ना अफगानिस्तान के अंदर गया, यानी बिल्कुल ही बर्बादी। और दूसरी चीज यह है कि अमेरिका कोई गिमिक यहां पर खेले और कोई ना कोई डील सिक्योर करे और यहां से निकल जाए। लेकिन उसकी ये जो ऑप्शन है नाज़रीन कम नजर आ रहा है, क्योंकि आप गैस लाइटिंग नहीं कर सकते, आप झूठी कहानी नहीं सुना सकते, आपने अपना हॉर्मुज़ को खुलवाना है। अब नाज़रीन जो गुज़श्ता चंद घंटों की खबरें हैं, चंद घंटों की खबरों के अंदर नाज़रीन ईरान ने बाकायदा से फुटेजेस जारी की हैं, ईरान की जानिब से वार्निंग मिसाइल्स मारे गए हैं, और ये अमेरिकन बैरी बेडू की तरफ मारे गए, जहां पर ईरान ये दावा कर रहा है और फुटेजेस जारी कर रहा है कि अमेरिकन बैरी बेड़े या उनके जो डिस्ट्रॉयर्स हैं वो अपने रेडार सिस्टम को ऑफ करके, उसे बंद करके स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़, अपने हॉर्मुज़ की तरफ मूव कर रहे थे। अमेरिका ने यह कह रखा है कि वो जबरदस्ती अपने हॉर्मुज़ को खुलवाएगा, और अमेरिका अगले चंद घंटों के अंदर ये करने वाला है। लिहाजा अमेरिकन डिस्ट्रॉयर्स ने जो ही मूव किया, ईरान ने इधर से मिसाइल दागने शुरू कर दिए, और मिसाइल दागकर उनकी फुटेज भी जारी की और वार्निंग दी अमेरिका को कि भाई आखिरी वार्निंग है, अपने हॉर्मुज़ की तरफ आपने नहीं आना। अच्छा, इसी दौरान नाज़रीन इंटरेस्टिंग चीज ये होती है और ये खौफनाक भी है कि ईरान ने फुजेरा को हिट किया है, फुजेरा ऑयल फैसिलिटी को नाज़रीन हिट किया है।
یہ یو اے ای کی متحدہ عرب امارات کی سب سے اہم ترین ناظرین آئل فیسلٹی ہے، اور یہ جو فجیرہ آئل ٹرمینل ہے اور جو ریفائنریز ہیں، یہ جو آئل ہب ہے ناظرین یو اے ای کا، یہ چونکہ عمان کے ساتھ لگتا ہے اور وہاں سے یہ اپنے ہارمز کو بائی پاس کرتے ہوئے یہ تیل بیچ سکتے ہیں یا دنیا بھر میں بیچ سکتے ہیں. لہذا اس جگہ کو فجیرہ آئل ٹرمینلز کو یا فجیرہ آئل ریفائنریز کو ہٹ کرنے کا مطلب یہ ہے ناظرین کہ جو یو اے ای متحدہ عرب امارات ایک راستے کو، ایک بلاکیٹ کو، ایک ایرانی اس جگہ کو بائی پاس کرتے ہوئے گزر سکتا تھا، اسے باقاعدہ سے اسٹریٹجکلی ہٹ کیا ہے ایران نے. اچھا، نہ صرف اسے ہٹ کیا ہے بلکہ اس کے بعد انہوں نے ایک نقشہ جاری کر دیا ہے، اور اس نقشے کے اندر ناظرین کوئی بھی راستہ انہوں نے یو اے ای کے لیے، متحدہ عرب امارات کے لیے نہیں چھوڑا، یا کوئی بھی کشتی کہیں سے بھی اپنا ہرمز کے ارد گرد بھی کہیں سے کسی بھی طرح سے بائی پاس کرتے ہوئے گزر نہیں سکتی، بلکہ ایران ڈکلیئر یہ کر چکا ہے. بلکہ میں ابھی دیکھ رہا تھا ان کی جو لیڈرز ہیں ان کی جانب سے سٹیٹمنٹس یہ آ رہی ہیں کہ امریکہ جو مرضی کر لے، پری وار سچویشن کے اوپر اپنا ہرمز اب دوبارہ سے نہیں جا سکتی، یعنی جنگ سے پہلے جو اپنا ہرمز کی سچویشن تھی وہاں پر یہ دوبارہ سے نہیں جا سکتے. پھر ناظرین خبر آ رہی ہے کہ یو اے ای یہ کنفرم کر رہا ہے کہ تقریباً 4 میزائلز انہوں نے انٹرسپٹ کیے ہیں، جن میں سے 3 انٹرسپٹ ہوئے ہیں اور ایک سمندروں میں جا کر گرا ہے. اچھا، پھر کچھ جو آئل ریفائنریز ہیں، فجیرہ آئل ریفائنری ہے، وہاں سے آئل نکل رہا ہے، دھواں اٹھ رہا ہے، محسوس یہ ہو رہا ہے کہ نظر آ رہا ہے کہ وہ ہٹ ہوا ہے. پھر دبئی سے خبریں یہ آ رہی ہیں کہ دبئی کے اندر کچھ ڈرونز نے ہٹ کیا ہے، 3-4 انڈینز ناظرین وہاں پر بھی گھنٹے کی طرح بجے ہیں. پر اللہ تعالیٰ رحم کرے، نہیں ہونا چاہیے، لیکن دبئی ناظرین وہاں پر ایرانی ڈرونز گئے ہیں اور وہ ہٹ ہوئے ہیں. پھر ناظرین بہت سارے لوگ ظاہر ویڈیوز اور پیغامات سوشل میڈیا کے اوپر شیئر کر رہے ہیں دبئی کے اندر سے کہ بار بار ان کے موبائل فون کے اوپر الرٹ آنا جاری ہو گئے ہیں کہ بھائی جاگتے رہنا، ساڑھے تنا رہنا، لیکن اگر سونا بھی ہے تو ایک آنکھ کھول کر سونا ہے، یعنی جاگتے رہیں، کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے. ایران کی جانب سے ناظرین کیا کیا گیا ہے؟ ایران کی گورنمنٹ نے جو گورنمنٹ فیسلٹیز ہیں اور جو ملٹری ہیڈ کوارٹرز وغیرہ ہے وہ سارا خالی کر دیا ہے، اور ان کی جو ٹاپ کمانڈ ہے اگین وہ ان نون پلیسز کے اوپر، ایک نامعلوم جگہوں کے اوپر چلی گئی ہے، چونکہ سچویشن ظاہر خراب ہو گئی ہے. اور ایران کی جو ملٹری ہے ان کی جانب سے ایک ٹویٹ کیا گیا ہے کہ ڈو ناٹ پلے ود دا فائر، آگ کے ساتھ نہ کھیلیں. تو یہ سچویشن اس وقت رائٹ ناؤ مڈل ایسٹ کے اندر بنی ہوئی ہے. ایران نے ہٹ کیا ہے امریکن ویسلز کو، امریکن ڈسٹرائرز کو، وارننگ دی ہے پیچھے ہو جاؤ، اپنا ہارمز سے پیچھے چلے جاؤ، ہم اسے نہیں کھولیں گے. یو اے ہٹ ہو گیا ہے، فجیرہ ہٹ ہو گئی ہے، اور دبئی ہٹ ہو گیا ہے. تیل کی جو پرائسز ہیں ناظرین بین الاقوامی مارکیٹ میں، یہ $119 پر بیرل کے اوپر چلی گئی. $111 پر بیرل تھا جو پاکستان کے اندر 400 روپے پر لیٹر تھا، اب یہ $119 پر بیرل کے اوپر چلی گئی ہیں. یعنی کہ آپ یہ سمجھے کہ یہ سچویشن اگر چند دن بھی ایسے رہتی ہے تو پاکستان کے اندر پیٹرول 700-800 روپے کا آپ کو ملنا شروع ہو جائے گا. پھر ناظرین امریکہ کے اندر جو گیس کی پرائسز ہیں وہ تقریباً $5 پر گیلن تک پہنچنے والی ہیں، اور یہ 60% سے زیادہ انکریز ہے جو کہ امریکہ کے اندر ہو چکا ہے. اور یہ میسو انکریز ہے جو کہ امریکہ اپنی ہسٹری کے اندر یا اپنی تاریخ میں اتنا زیادہ سرج یا اتنا میسو انکریز بنیادی طور پر فیس کر رہا ہے. پاکستان ناظرین کھل کر ایک بیک ڈور ڈپلومیسی کر رہا ہے اور اپنے طور پر پاکستان کسی طرح سے معاملے کو سارٹ آؤٹ کرنا چاہ رہا ہے، لیکن نظر یہ آ رہا ہے کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ امریکہ ان کے اوپر شدید ترین پریشر ہے کہ اپنے ہارمز کو کھلوایا جائے، اس راستے کو کھلوایا جائے. دنیا گلوبل اکانومی ناظرین مکمل طور پر چوک ہو چکی ہے، دنیا ریسیشن کی طرف جا رہی ہے، تباہی اور بربادی ہر طرف پھیلی ہوئی ہے. لہذا ڈونلڈ جے ٹرمپ کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے کہ کسی بھی طرح سے کوئی نہ کوئی ماحول بنا کر بہرحال اپنے ہارمز کو کھلوایا جائے اور ان چیزوں کو اسٹریٹ آف ہارمز والے مسئلے کو سارٹ آؤٹ کروایا جائے. لیکن لیٹس سی کہ اس کے اندر سے ایران کیا کہاں تک یہ چیزیں جاتی ہیں اور امریکہ یہاں سے کیسے اپنا ایگزٹ لے پاتا ہے. یہ بات ذہن میں رکھیں کہ مئی کے مڈ میں ٹرمپ نے چائنا جانا ہے. لہذا اگلے چند دنوں میں یہ ممکن ہے کہ سچویشن وہاں تک پہنچے کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ پاکستان آئے، کوئی ڈیل ہو یہاں پر، سیلیبریشن ہو، اور اس کے بعد وہ چین چلا جائے. یہ بھی پاسبلٹیز موجود ہیں، اور یہ بھی پاسبلٹیز موجود ہیں کہ امریکہ ایک ایسا ماحول بنا کر شاید باقی ریجنل کنٹریز کو شامل کر کے کوئی نہ کوئی سچویشن بنائی جائے اپنے ہرمز کے اوپر اور جنگ کے رکوانے کے حوالے سے، بلاکیڈ ختم کرنے کے حوالے سے، تاکہ یہ چیزیں سارٹ آؤٹ ہوں. یہ بات ذہن میں رکھیں کہ امریکن بلاکیڈ پریکٹیکلی ختم ہو چکا ہے، اور اب صرف اور صرف اپنے ہرمز میں ایران کا ہی بلاکیڈ ہے جو کہ نظر آ رہا ہے. خیال رکھیے گا ناظرین، اللہ حافظ.